अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अज़्ज़ा व जल आप सब पर अपना खास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। और अल्लाह पाक जहाँ कहीं के लिए भी आप स्ट्रगल कर रहे हैं, अल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी अता फरमाए। यूनान वीज़ा से रिलेटेड वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। देखें, आप लोगों से एक इल्तिजा है कि सर्दियां आ रही हैं और सर्दियों में अमूमन वो अफराद जो मोटरसाइकिल पे सफ़र करते हैं, उनकी चादर या कपड़ा वगैरह जो है वो चैन कवर में आता है, चक्के में या पीछे टायर वगैरह में आता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। मैं रात को ही एक हादसा पेश आया, मैं अपने घर में वो कैमरे चेक कर रहा था तो वहाँ से मैंने देखा कि एक मोटरसाइकिल दो सवार आए हैं और उनके कपड़ा वो चक्के में आया है और वो दोनों गिर गए हैं। और रात का तकरीबन मेरा ख्याल है पाकिस्तान में 12-1 बजे का टाइम था। अब 12-1 बजे के टाइम ना तो उनकी कोई मदद कर सकता था, मैंने भी उस वक्त तो देखा नहीं है, वरना बंदा फ़ोन करके किसी को कह देता है कि उनकी हेल्प करे, तो ना तो कोई उनकी मदद कर सकता है और ना ही कोई सहारा बनता है। तो इसलिए कोशिश करें, एहतियात करें, तेज़ रफ्तारी से भी एहतियात करें और इस मामले को भी देखें, क्योंकि ये ऐसे मामलात पेश आ जाते हैं जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान होता है। अक्सर लोग व्हाट्सएप पे आके यही पूछते हैं कि मैंने एम्बेसी जाना है, कौन से पेपर लेके जाऊं, तो मैंने मुनासिब समझा कि इसके ऊपर आपको मुकम्मल आगाही दे दें, ताकि बार बार जो बंदा सवाल करे उसी को बंदा एक लिंक भेज दे और वो वीडियो देख के अपने पेपर्स की तैयारी कर ले। सबसे पहली बात यह है कि आपका यूनान से वीज़ा आएगा तो अगला प्रोसेस शुरू होगा। आपका यूनान से वर्क परमिट आ गया, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अपना मेडिकल कच्चा करवाना है ताकि आपको किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो। सेकंड स्टेप में आपने अपॉइंटमेंट लेनी है और जब आपको अपॉइंटमेंट मिल जाए तो फिर आपने अपना FRC, अपना करैक्टर सर्टिफिकेट, अपना बर्थ सर्टिफिकेट, ये चीज़ें जो हैं ये पेपर बनवाने हैं। और बाज़ लोग MRC यानी कि मैरिज सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं, जिनकी मर्ज़ी हो वो भी बनवा सकते हैं। 4 पेपर हो गए, ये चारों पेपर आपने बनवा लेने हैं और इनको फ़ॉरेन ऑफिस से टेस्टेड करवा लेना है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो गुजरात के एरिया के लोग हैं, गुजरात में तो हर सर्विस मोड पे बहुत अच्छे तरीके से हो जाते हैं, आसानी से हो जाते हैं, इतनी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। बहरहाल जहाँ कहीं भी हैं, आपने ये चारों पेपर फ़ॉरेन ऑफिस से टेस्टेड करवा लिए, आपने कच्ची डॉक्टरी भी करवा ली। अब मिसाल के तौर पर आपकी अपॉइंटमेंट है 20 जनवरी की। आपने क्या करना है कि आपने सबसे पहले कच्चा मेडिकल करवाया, आप 10 या 12 तारीख को दोबारा एक दफ़ा कच्चा मेडिकल करवा लें। और अगर सब ओके की रिपोर्ट हो तो आप इस्लामाबाद में 2 लेबार्ट्रीज़ हैं, एक्सेल लैब और अल अज़ीज़ वाले, इन दोनों में से किसी एक पे भी जाके अपना मेडिकल करवा देते हैं। आप मेडिकल करवा के वापस आ गए, अब आपने इंश्योरेंस करवानी है, आपने वीज़ा फॉर्म तैयार करवाना है। ये 2 चीज़ें भी आपकी हो गई, वीज़ा फॉर्म भी तैयार हो गया, इंश्योरेंस भी हो गई। अब आपके पास हो गया वीज़ा फॉर्म प्लस इंश्योरेंस प्लस आपका बर्थ सर्टिफिकेट, करैक्टर सर्टिफिकेट, फैमिली सर्टिफिकेट और मैरिज सर्टिफिकेट। 4 पेपर ये हो गए, डॉक्टरी वाले पेपर हो गए और आपके वीज़ा फॉर्म हो गया। इन सारे पेपर्स को बेहतर होता है, जितनी खूबसूरत तरीके से आप फ़ाइल एम्बेसी में पेश करेंगे उतना ही अच्छा होगा। हम तो जो भी साथी होते हैं उनको यही कहते हैं कि खूबसूरत सी, रंगीन सी, प्यारी सी तस्वीरें निकाल कर वो उनको दें। ये चीज़ें होगी। इसके बाद आपका यूनान से जो वर्क परमिट आया हुआ है उसकी तस्वीर, आपका जो यूनान से करैक्टर सर्टिफिकेट आया है उसकी तस्वीर। और बाज़ लोगों के एक ही मालिक के जब ज़्यादा वीज़े होते हैं तो उसके साथ 2-3 एक्स्ट्रा पेपर होते हैं, वो सारे पेपर लगा लिए। मालिक का आपके पास ID कार्ड है वो भी आपने लगा लिया, अगर नहीं है तो तब भी कोई मसला नहीं है। ये सारी चीज़ें लगा के आपने अपनी फ़ाइल को तैयार किया, वीज़ा फॉर्म के ऊपर साइन किए, एंड के ऊपर आखिरी खाने में, और उसके ऊपर वीज़े फॉर्म के ऊपर आपने अपनी तस्वीर लगाई। ये सारी फ़ाइल आपने अच्छे तरीके से तैयार कर लेनी है, इसमें किसी चीज़ की कमी ना हो, किसी किस्म की ये ना हो कि पेपर साफ़ पढ़े ना जाते हों। इन सारी चीज़ों को जब आपने सेट कर लिया तो फिर आप जिस दिन आपकी अपॉइंटमेंट है उस दिन आपने ये सारी फ़ाइल, मैं तो हमेशा जितने भी साथी होते हैं उनकी 2 फ़ाइलें तैयार करवाता हूँ, एक फ़ाइल एम्बेसी ले जाने के लिए और एक फ़ाइल घर में। अगर खुदा न खास्ता कहीं जाते आते आपके साथ कोई एक्सीडेंट पेश आ जाता है, कोई हादसा पेश आ जाता है या किसी वजह से फ़ाइल्स गुम हो जाती हैं, तो आपके घर में पेपर पड़े हों, आपको किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। इस पर ज़्यादा से ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्चा अगर आएगा तो वो 200, 400, 500 आ जाएगा।
لیکن اس سے آپ سیف ہوں گے کہ کسی بھی صورت میں اگر آپ کے پیپر اڑ جاتے ہیں، آپ کے ساتھ کسی پریشانی بن جاتی ہے، اکثر بندہ موٹر سائیکل پہ سفر کرتا ہے تو پیپر ہوا سے اڑ بھی جاتے ہیں، تو یہ ساری فائل آپ کے پاس موجود ہوگی۔ یہ فائل لے کے آپ اسلام آباد جائیں گے، سب سے پہلے آپ میڈیکل سینٹر میں جائیں گے، وہاں سے اپنی رپورٹ لیں گے اور اس رپورٹ کو ہاتھ میں کھولیں گے نہیں، اس کے اوپر کسی قسم کی اس طرح نہ فیل کروائیں گے کہ یہ رپورٹ 2 نمبر ہے یا اس کو آپ نے کھولا ہے، یا اس کے بالکل اس کو جس طرح ہے سیل پیک اسی طرح آپ نے ساتھ لینی ہے۔ آپ ایمبیسی میں جائیں گے، یہ ٹینشن بھی آپ نے نہیں لینی۔ مثال کے طور پر آپ کی 20 تاریخ کی 12 بجے کی اپوائنٹمنٹ ہے، آپ 14 بجے یعنی کہ 2 بجے بھی جا سکتے ہیں اور آپ 9 بجے بھی جا سکتے ہیں۔ اس میں ٹائم کی ایگزیکٹ پریشانی والا مسئلہ نہیں ہے، بس اس دن کی سلاٹ میں آپ نے شامل ہو جانا ہے اور آپ نے اندر چلے جانا ہے، تو پھر آپ کا وہاں پہ انٹرویو ہوگا۔ یہاں تک جو تھے یہ تھے مسائل آپ کے پیپر کے۔ جب بھی آپ کو پیپر کی سمجھ نہ آئے تو یہ ویڈیو آپ کے لیے معاون ثابت ہو سکتی ہے، اپنے دوست احباب کو بھی یہ ویڈیو بھیج سکتے ہیں اور ان سے جو ہے وہ اس میں ان کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ نیکسٹ کسی چیز کی آپ کو پریشانی کی سمجھ آتی ہے، مثلا پریشانی ذہن میں آتی ہے اور سمجھ نہیں آتی، اور کوئی ایسا سوال کویسچن ذہن میں آتا ہے جس کا آپ کو پتہ نہیں چلتا، تو اس کو آپ کمنٹ باکس میں لکھیں، اس کے اوپر ویڈیو بن جائے گی تاکہ آنے والے وقتوں میں اس سے دوسرے لوگ بھی فائدہ حاصل کر سکیں۔ ویزا فارم، انشورنس اور جو ہے اس کی اپوائنٹمنٹ، اس کے سلسلے میں آپ ہماری بھی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ضرورت پڑے تو ضرور انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کی ہیلپ کی جائے گی۔ لیکن یہ دیکھیں، ویزا فارم، انشورنس اور اپوائنٹمنٹ یہ دوسرے بندے کرتے ہیں، ہمارا ذاتی کام نہیں ہے، اس لیے اس کی آپ کو پے کرنی پڑے گی۔ اب وہ جو ان کی پے ہوگی وہ ہر دن کے علیحدہ علیحدہ جو بھی پے ریٹ ہوتے ہیں اس ریٹ کے مطابق جب آپ رابطہ کریں گے تو اس کے بارے میں آپ کو بتا دیا جائے گا۔ ہم آپ کو انٹرویو کی تیاری کروائیں گے، کوشش کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو اچھے طریقے سے انٹرویو کی گائیڈنس دی جائے اور کامیابی آپ کا مقدر بنے۔ باقی یہ بات پکی ذہن میں رکھ لیں کہ رزق میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے، کامیابی ناکامی میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ نہ آپ کی تیاری کام آئے گی، نہ آپ کی کوئی چیز کام آئے گی، آپ کو کام آئے گی کہ اللہ کی رحمت، اللہ کا فضل اور اللہ کا کرم۔ اس لیے جب بھی کبھی بھی کہیں بھی قدم اٹھائیں تو یہ بات آپ نے اپنے ذہن میں پکی بٹھا لینی ہے کہ اللہ نے کامیابی کرنی ہے۔ تو جب اللہ نے کامیابی کرنی ہے تو اللہ کو راضی کرنے کی بھی کوشش کرنی ہے، ہم نے اپنے والدین کی خدمت کرنی ہے، اپنے لوگوں کی خدمت کرنی ہے اور خود اچھے کام کرنے ہیں۔ اس میں وظائف بھی آپ کو بتائے ہوئے ہیں، وظائف بھی آپ نے کرنے ہیں۔ دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ نے ویزا اپلائی کا سلسلہ شروع کیا ہے تو آپ نے اول احد درود شریف کے ساتھ پہلا وظیفہ ہے 100 دفعہ یا رحمان اغیثنی، یا رحمان اغیثنی، یا رحمان اغیثنی۔ دوسرا وظیفہ ہے اول احد درود شریف کے ساتھ یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب۔ یہ دونوں وظائف آپ نے کرنے ہیں جس دن آپ کسی بھی کنٹری میں جانے کی تیاری کریں گے، اور اس دن تک جب تک آپ کا ویزا نہیں لگتا آپ نے یہ وظائف کرتے رہنے ہیں۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی، اور اگر کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر یہ وظائف آگے بھی اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ لیکن جس دن آپ نے انٹرویو کے لیے جانا ہے آپ نے صدقہ و خیرات کر کے جانا ہے گھر میں، اور جس دن پاسپورٹ ریسیو کرنے جانا ہے اس دن بھی آپ نے صدقہ و خیرات کرنا ہے۔ صدقہ و خیرات پریشانیوں دکھوں کو دور کرتا ہے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ تو ہماری بھی اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آپ بھی دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، انشاءاللہ آسانیاں آپ کے قدم چومیں گی۔ کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، کوئی بات ہماری بری لگے تو آپ اللہ کی رضا کے لیے معاف فرما دیں۔ اپنا ڈیر و خیال رکھیں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اپنے ہمسایوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اپنے دوست احباب کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ عز و جل آپ کے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کر دے گا انشاءاللہ عز و جل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔